नीपा चुरंगी के करीब खौफनाक हादसा, वाटर टैंकर ने मोटरसाइकिल सवार को कुचल डाला। हादसे में एक शख्स जख्मी, अस्पताल मुंतकिल। मुश्तइल अफराद ने वाटर टैंकर को आग लगा दी। सिंध हुकूमत को ग्रीन लाइन और ऑरेंज लाइन BRT का बाज़ाब्ता कंट्रोल 10 मार्च को मिलेगा। सीनियर वजीर शर्जील इनाम मेमन की ज़ेर सदारत सिंध मास ट्रांसिट अथॉरिटी बोर्ड का 14वां इजलास। सिंध मास ट्रांसिट अथॉरिटी बोर्ड ने कंट्रोल संभालने की मंजूरी दे दी। शर्जील इनाम मेमन कहते हैं अवाम को जदीद और आरामदेह सफरी सहूलियात की फराहमी के लिए कोशां हैं, मज़ीद इस्लाहात लाएंगे। पहला रोज़ा कब होगा? जोनल कमेटी का इजलास अब से कुछ देर बाद होगा। रोयते हिलाल कमेटी का मरकजी इजलास आज पेशावर में होगा। चांद नजर आने या ना आने का हतमी फैसला चेयरमैन रोयते हिलाल कमेटी मौलाना अब्दुल खबीर आज़ाद करेंगे। सरकारी कॉलेजेस के तलबा की अनोखी मंतक, इंटरमीडिएट के इम्तहानात सर पर आ पहुंचे। कॉलेज में तालीम के बजाय कोचिंग सेंटर्स में कोर्स मुकम्मल करने को तरजीह देने लगे। बेशतर तलबा के कोर्स भी अब तक नामुकम्मल हो सके। सिटी 21 का तलबा से सुबह कॉलेज में गैर हाजिरी पर सवाल, तलबा का नींद पूरी न होने का शिकवा। शतरंज के तख्त पर जहानत की जंग, शतरंज का सनसनीखेज मुकाबला देखने के लिए हो जाएं तैयार। वज़ीर आला सिंध और स्कूल तालिबा महक मकबूल के दरमियान शतरंज का बड़ा मुकाबला होगा। कल दोपहर 3 बजे वज़ीर आला हाउस से मुकाबला बराह रास्त नशर किया जाएगा। जिद्दत के बगैर तरक्की मुमकिन नहीं, वज़ीर आला सिंध का सिविल सर्वेंट्स को जदीद महारतों से आरास्ता करने पर जोर। कहा सिंध की तरक्की और चैलेंजेस से निमटने के लिए सिविल सर्वेंट्स भरपूर किरदार अदा करेंगे। वज़ीर आला का ट्रेनिंग मैनेजमेंट एंड रिसर्च विंग के नए दफ्तर का इफ्तिताह। इफ्तारान में असनाद तकसीम, पेशावराना सलाहियतों में इजाफे के लिए तरबियती प्रोग्राम अहम करार दे दिया। हम खवातीन को फ्री ऑफ कॉस्ट स्कूटर भी देंगे और फ्री ऑफ कॉस्ट पिंक कलर का उनको हेलमेट भी देंगे। जिन खवातीन के पास लाइसेंस नहीं है, SMTA सिंध मास ट्रांसिट अथॉरिटी जो है, हम उनको फ्री ऑफ कॉस्ट ट्रेनिंग भी दे रहे हैं। इस वक्त भी कोई 1,40,000 प्लस जो है वो स्टॉक एक्सचेंज के पॉइंट्स हैं। तो ये एक बहुत अच्छे खुशाइन बात है। इंटरनेशनल इन्वेस्टर्स का और लोकल इन्वेस्टर्स का एतमाद बढ़ रहा है, तो ये पाकिस्तान के लोगों के लिए अच्छी खबर है, स्टॉक एक्सचेंज के लिए अच्छी खबर है, कारोबारी हजरात के लिए अच्छी खबर है। खवातीन के लिए बड़ी खुशखबरी, सिंध हुकूमत का पहले मरहले में 1000 पिंक स्कूटीज देने का ऐलान। स्कूटीज के साथ साथ पिंक हेलमेट और ट्रेनिंग भी दी जाएगी। शर्जील इनाम मेमन कहते हैं हर तबके के लिए सोचना हमारी जिम्मेदारी है। 21 लाख खानदानों को घर भी बनाकर दे रहे हैं। हर माह 50,000 घर बन रहे हैं। मुल्क में सरमायाकारी बढ़ने पर खुशी का इजहार। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में लिस्टिंग तकरीब में शिरकत, घंटा बजाकर कारोबार का आगाज किया। बिजली महंगी और महंगाई बेलगाम, जमात इस्लामी का मिलियन मार्च का ऐलान। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान कहते हैं हुकूमती दावों के बावजूद महंगाई में कमी के बजाय इजाफा हो रहा है। तालीम के साथ खिलवाड़ करके तालीमी नस्ल कुशी की जा रही है। पीका ऑर्डिनेंस और स्टील मिल्स के 1200 मुलाजमीन को निकालने की भी मजम्मत। कराची के सेफ सिटी प्रोजेक्ट में तेजी, प्रोजेक्ट में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का क़याम। DG सेफ सिटी के मुताबिक AI टेक्नोलॉजी से हर किस्म के केसेस को बआसानी हल करने में मदद मिलेगी। सिंध हुकूमत का पार्किंग फीस खत्म करने का ऐलान। सिविल अस्पताल कराची के बाहर पार्किंग का ठेका खत्म। मरीजों के लिए एक लाइन पर मुश्तमिल मुफ्त पार्किंग का आगाज। ट्रैफिक पुलिस ने मुफ्त पार्किंग को भी कमाई का जरिया बना लिया। शहरियों की गाड़ियां उठाई जाने लगी। वाजिबात की अदम अदायगी, न्यू कराची टाउन मुलाजमीन का एहतजाज 7वें रोज मुअख्खर। वाइस चेयरमैन शुएब बिन जहीर ने वाजिबात की अदायगी की यकीन दहानी कराई थी। नायब सदर लेबर विंग की रमजान में मुतालबा पूरा न होने पर दोबारा एहतजाज की धमकी। कयूमाबाद के PT ब्रिज पर ट्रैफिक हादसा, मोटरसाइकिल सवार को बचाते हुए वाटर टैंकर हादसे का शिकार। हादसे में मोटरसाइकिल सवार जख्मी। हादसे के बायस के ब्रिज पर गाड़ियों की लंबी कतारें, ट्रैफिक जाम।
زین عباسی قتل کیس سندھ کرمنل پروسیکیوشن ایکٹ پر عمل درآمد سے متعلق درخواست پر سماعت۔ ملزم کے وکیل نے جواب کے لیے مہلت مانگ لی، عدالت نے درخواست کی مزید سماعت اگلے ہفتے تک ملتوی کر دی۔ رہائشی علاقے میں کمرشل سرگرمیوں کے خلاف کیس، حکام کی جانب سے عدالت میں رپورٹس پیش، عدالت نے متعلقہ محکموں سے پیش رفت رپورٹ طلب کر لی۔ کیس کی مزید سماعت 20 مارچ تک ملتوی۔ دھابیچی سے پمپنگ تو شروع ہو گئی مگر پانی کی سپلائی بحال نہ ہو سکی، بلک لائنوں سے پانی کی تقسیم میں مشکلات کا سامنا، چنیسر، صدر، کلفٹن، جناح اور لیاری ٹاؤن میں پانی نہ پہنچ سکا، بیشتر علاقوں کے شہریوں نے شکایات کے انبار لگا دیے۔ موسم بدلتے ہی ڈائریا، گیسٹرو اور سٹروک کے کیسز میں اضافہ، سول اسپتال میں روزانہ درجنوں مریض رپورٹ، طبی ماہرین کو شہریوں کو احتیاطی تدابیر اپنانے کا مشورہ۔ رمضان المبارک کی آمد، روزمرہ استعمال کی اشیاء کی خریداری میں تیزی، جوڑیا بازار میں خریداروں کا رش لگ گیا، دکانداروں کا گزشتہ سال کے مقابلے دالوں اور چاول کی قیمتیں مناسب ہونے کا دعویٰ۔ زیادہ نفع کا لالچ مہنگا بھی پڑ سکتا ہے، منافع خور سوچ سمجھ کر ریٹ تعین کریں، منافع خور اب نہیں بچیں گے، ریٹ لسٹ آویزہ نہ کرنے والوں کے خلاف بھی سخت ایکشن ہوگا۔ ماہ رمضان میں ناجائز منافع خوری اور ذخیرہ اندوزی کی روک تھام کے لیے اہم اقدام۔ کراچی میں آن لائن شکایتی مرکز قائم، شہری واٹس ایپ پر شکایات درج کرا سکتے ہیں، شکایت پر فوری کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ پاکستان کے کرکٹ فینس کے لیے خوشخبری، پی ایس ایل 10 کا آغاز 11 اپریل سے راولپنڈی میں ہوگا، کراچی 5 میچوں کی میزبانی کرے گا۔ جامعہ کراچی میں ریٹائر ملازمین کی دوبارہ بھرتیوں، مالی بے ضابطگیوں کا انکشاف، جامعہ کراچی محکمہ انکوائری اینٹی کرپشن کے ریڈار پر آ گئی۔ وائس چانسلر اور کنٹرولر امتحانات تحقیقات کی زد میں محکمہ انکوائری اینٹی کرپشن نے رجسٹرار سے ریکارڈ طلب کر لیا۔ محکمہ پولیس میں ترقی کے منتظر افسران کا انتظار ختم، 93 اے ایس آئیز کو اگلے عہدے پر ترقی دینے کے لیے فہرست بنا لی گئی۔ ایف آئی اے، اینٹی کرپشن اور دیگر اداروں کو مراسلہ جاری، ترقی کے لیے فہرست میں شامل افسران کی تفصیلات طلب۔ کراچی انٹر بورڈ کے نامزد چیئرمین نے نام واپس لے لیا، بریگیڈیئر ریٹائرڈ وسیم اختر کا نام واپس، نئی اسمبلی وزیر اعلیٰ سندھ کو ارسال۔ غلام حسین کو چیئرمین میٹرک بورڈ تعینات کرنے کی سفارش، زاہد حسین کا نام چیئرمین تعلیمی بورڈ سکھر کے لیے تجویز، خالد حسین کو لاڑکانہ بورڈ کے چیئرمین کے طور پر منتخب کرنے کی بھی سفارش۔ سیکرٹری کالجز سندھ آصف اکرام کی جناح گورنمنٹ کالج ناظم آباد آمد، آصف اکرام نے کمپیوٹر لیب، کرکٹ اسٹیڈیم، آڈیو ویژول لیب کا افتتاح کر دیا۔ کمپیوٹر لیب میں 16 جدید کمپیوٹر سسٹم موجود، سیکرٹری کالجز آصف اکرام نے کالج میں پودا بھی لگایا۔ سیکرٹری کالجز کی طلباء سے ملاقات، کھیلوں میں دلچسپی سے متعلق دریافت کیا۔ سرکاری کالج کے طلباء کا گورنر ہاؤس کا دورہ، گورنر ہاؤس کی تاریخی عمارت سمیت مختلف شعبہ اجات کا جائزہ لیا، طلباء نے امید کی گھنٹی بجا کر خوشی کا اظہار کیا۔ متحدہ عرب امارات سندھ میں بھی فلاحی کاموں میں پیش ہلال احمر امارات کی مستحقین کی مدد کی روایت برقرار، رمضان المبارک کے لیے راشن تقسیم، ڈائریکٹر اماراتی ہلال احمر دکھی انسانیت کی خدمت جاری رکھنے کے لیے پرعزم۔ کراچی میں نئے سعودی کونسل جنرل تعینات، محمد ناصر نے بطور سعودی کونسل جنرل عہدے کا چارج سنبھال لیا۔ محمد ناصر 3 سال بطور کونسل جنرل ذمہ داریاں نبھائیں گے۔ کیپٹل گین ٹیکس میں اضافے سے اسٹاک مارکیٹ میں نمایاں تیزی، 7 ماہ میں کیپٹل گین ٹیکس وصولی 82% کا اضافہ، ذرائع کے مطابق ٹیکس وصولی 15 ارب 73 کروڑ ڈالر تک جا پہنچی۔
اسٹاک مارکیٹ میں کاروبار کے دوران مثبت رجحان 100 انڈیکس میں 187 پوائنٹس کا اضافہ، انڈیکس 1,13,971 کی سطح پر ٹریڈ، روپے کے مقابلے امریکی کرنسی کی قدر میں کمی، انٹر بینک میں امریکی ڈالر 12 پیسے سستا ہو کر 279 روپے 60 پیسے کا ہو گیا۔ اور شفقت اور رحم دلی کے پیکر عبدالستار ایدھی کا آج 97واں یوم پیدائش۔ عبدالستار ایدھی 28 فروری 1928 کو بھارت کے شہر بانٹوا میں پیدا ہوئے۔ دکھی انسانیت کی خدمت کا جذبہ لیے 1951 میں چھوٹے سے کمرے سے خدمت کا آغاز کیا۔ انسانیت کی بلا تفریق خدمت کرنے والے ایدھی ہر پاکستانی کے دل میں آج بھی زندہ ہیں۔